हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप सो कि ठीक होंगे, जहाँ पे भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। और मेरी अब आप लोगों से एक हम्बल रिक्वेस्ट है, अपनी बच्चियों को महफूज रखें। जो अभी ना समझ हैं, जिनको अभी चीज़ों का नहीं पता, जो अनअवेयर हैं इस जालिम भेड़िए टाइप की दुनिया से, उन लोगों कि पेरेंट्स से, वालिदैन से, बड़ों से, खैर खाहों से मेरी इल्तिजा है कि वो उनको महफूज रखें। आए रोज़ ऐसे वाक़ियात पेश आते रहते हैं, रिपोर्ट कम होते हैं शायद, लेकिन अगर फिगर्स में हम निकालना शुरू करें तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ऐसे ऐसे केसेस हैं। गोद में बच्ची के साथ रेप हो जाता है। गोद में जो बच्ची कितने माह की होगी, उसके साथ रेप हो जाता है। जिनके साथ रेप रेशो आ रही है 3-3 साल, 6-6 साल, क्या उम्र है इन बच्चियों की। इसी वाले से पेशावर में, कराची में, लाहौर में जो वाक़े रिसेंट हुए हैं, मैं थोड़ा सा डिटेल में बता देती हूँ। मेरी ऐसी सिचुएशन में मेरी ज़ुबान साथ नहीं देती, क्योंकि मैं समझ नहीं पाती वो बच्ची किस कप में होगी, किस तकलीफ में होगी। और वो घटिया इंसान, वो क्या उसने किया, वो कौन था, वो कैसा इंसान नहीं, वो दरिंदा भी नहीं करता ऐसे। एनीवेज, कराची में पहला वाकया के हवाले से बात करने, कायदाबाद में कत्ल हुई 3 साल बच्ची से ज्यादती और तशद्दुद की जब तस्दीक हुई है, तो उस हवाले से मैं आपको बताऊंगी कि पोस्टमार्टम के रिपोर्ट में ज्यादती की तस्दीक हो गई। और पुलिस सर्जन डॉक्टर सुमैया सैयद ने बताया है कि मकतूला के पोस्टमार्टम में ज्यादती और तशद्दुद की तस्दीक हो गई है। डॉक्टर सुमैया ने यह भी बताया कि मौत की वजह के तयन के लिए पोस्टमार्टम रिपोर्ट महफूज कर ली गई है। केमिकल एक्समिशन रिपोर्ट आने पर मौत की वजह का तयन होगा। दूसरी जानिब वाक़े का मुकदमा थाना कायदाबाद में वालिद की मुद्दत में दर्ज कर लिया गया, जिसमें वाज़ियात और कत्ल की दफ़ात शामिल की गई। मुकदमे के मुताबिक मेरी बेटी बाहर गई थी, वापस नहीं आई तो अहलिया ने कॉल की, जिसने बच्ची की तलाश की, लेकिन कुछ पता नहीं चल सका। और बच्चे के ये वालिद का कहना है कि रात में घर पहुंचे तो मोहल्ले में हुजूम था। मोहल्ले वालों ने बताया कि नामालूम अफराद बेटी की लाश बोरी में फेंक कर गए हैं। मेरे वालिद ने तस्दीक की कि लाश मेरी बेटी कलसूम की थी। ठीक है, ये मेरी जुबान मेरा साथ नहीं दे रही। फिर उसके बाद लापता होने वाली जो बच्ची है, उसकी लाश जो है वो घर के दरवाजे से मिल गई। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में जना हॉस्पिटल के मुर्दा खाने में मुंतकिल कर दी गई। एसएसपी मलिर के मुताबिक बच्ची आज दोपहर 12 बजे लापता हुई थी, ताहम घर वालों ने पुलिस को इतला नहीं दी थी। रात के वक्त बच्ची की लाश जो है वो गेट के सामने फेंक दी गई, या वो लाश मिली। बच्ची के कत्ल में कौन मुलव्विस है, अभी तक तहकीकात जारी है। पुलिस हुकाम का कहना है बच्ची के जिस्म पर तशद्दुद के निशानात। मुकम्मल पोस्टमार्टम रिपोर्ट में बच्ची की वजह मौत और ज़्यादती से मुतल्लिक सामने आ सकेगा। बच्ची के वालिद ने जिना हॉस्पिटल मेडिकल मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया है कि बच्ची दोपहर को लापता हुई। बच्चों ने बच्ची को तलाश किया। मगरिब के करीब बच्ची की बोरी बंद लाश मिली। मस्तूरी करता हूँ कि किसी पर शक नहीं है। आज इस दिन जावेद आलम ने DIGE से रिपोर्ट तलब कर ली और तमाम पहलुओं पर तहकीकात करके हक़ाइक़ जल्द सामने लाने और मुलव्विस अफराद को कैफ़े किरदार तक पहुंचाने का कहा गया है। इसी तरह से अगर रुख करें
پشاور کا، وہاں پہ مبینہ اجتماعی زیادتی میں زیادتی میں ملوث 3 ملزمان گرفتار کر لیے گئے، اور پشاور کے علاقے پٹبیر میں لڑکی کے ساتھ مبینہ اجتماعی زیادتی میں ملوث 3 ملزمان کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق FIR درج کر کے ملزمان کے خلاف کارروائی کی گئی۔ متاثرہ لڑکی کے والد کے ساتھ جرگہ کرنے والوں کو بھی حراست میں لے لیا گیا ہے۔ واقعے کے بعد ملزمان اور متاثرہ لڑکی کے والد کے درمیان جرگہ ہوا تھا۔ جرگے میں مرکزی ملزم کی متاثرہ لڑکی سے شادی کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ جرگہ کا متاثرہ لڑکی کے والد کو رقم ادا کرنے کا بھی فیصلہ تھا۔ مختلف پہلوؤں سے واقعے کی تفتیش ابھی جاری ہے۔ پولیس کے مطابق لڑکی کے ساتھ زیادتی کا واقعہ چند ماہ پہلے پیش آیا تھا، اور جو یہ اجتماعی زیادتی کا مقدمہ ہے جرگے کے باعث یہ تاخیر کا شکار ہوا ہے۔ پشاور میں پٹبیر کے علاقے میں لڑکی سے مبینہ زیادتی کے مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق مقدمہ متاثرہ لڑکی کے والد کی مدد میں درج کیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ واقعہ 35 روز قبل ہوا تھا۔ مقدمے میں تاخیر مقامی جرگے کے باعث ہوا۔ پولیس نے واقعے سے متعلق تفتیش شروع کر دی ہے۔ پھر اس کے بعد جگو آباد کی طرف آپ چلے جائیں، وہاں پہ بھی اجتماعی زیادتی ہوئی۔ 16 سالہ لڑکی سے مبینہ اجتماعی زیادتی سامنے آئی۔ جگو آباد کے بولان محلے میں 16 سالہ لڑکی سے مبینہ اجتماعی زیادتی کا واقعہ پیش آیا۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے لڑکی کا میڈیکل کروایا جائے گا، اور متاثرہ لڑکی کا کہنا ہے کہ ملزمان نے شادی کا جھانسا دے کر اپنے گھر بلایا، جہاں پر گن پوائنٹ پر 8 سے 10 لڑکوں نے مجھ سے زیادتی کی ویڈیو بھی بنائی۔ متاثرہ لڑکی نے مزید کہا کہ ملزمان کو بلیک میلنگ اور بدنامی کے ڈر سے میں خاموش رہی۔ بہت سارے کیسز ایسے ہیں جو اس ریزن کی وجہ سے بھی نہیں آگے چل پاتے کہ ہماری بدنامی ہو جائے گی، اس بدنامی کے ڈر سے بہت سارے والدین بھی سٹیپ نہیں لے پاتے۔ پھر اس کے بعد اگر دیکھا جائے جتنا بھی ریسنٹ کیسز ہوئے، اشال فاطمہ 17 سال کی جنگ سے تعلق، 14 سال کی میڈ لاہور سے تعلق، مطلب کام والی، منتہا 7 سال کی سرگودا سے تعلق، 3 سال کی بچی کراچی سے تعلق ہے اس کا۔ کیا ہماری جو سوسائٹی ہے وہ فیل ہو رہی ہے بینگ اے ڈاٹر؟ یہ ختم کب ہوگا؟ کون سے لاز انفورسمنٹ ہیں جو ان بچیوں کو سیو کریں گے؟ کون سے ایسے چیزیں ہیں جو یہ ختم ہوں گی؟ اگر جون کی بات کی جائے تو 4 ایسے دل دہلا دینے والے واقعات پیش آئے ہیں۔ 17 سال کی جو لڑکی ہے جھنگ سے، 14 سال کی جیسے میں نے بتایا لاہور سے، 7 سال کی سرگودا سے، اور 3 سال کی قائد آباد کراچی سے۔ کوئی بھی ایج گروپ سیو نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے ہم سب کو۔ کہا جاتا انکاؤنٹر کر دیا گیا، کہا جاتا یہ ہو گیا وہ ہو گیا، ماں باپ نے لاش لینے سے منع کر دیا، محلے والوں نے منع کر دیا۔ کیا یہ کافی ہے؟ آگے کیا ہوگا؟ ہمارے لا کہاں پر ہے؟ کہیں بھی تو انصاف ملے۔